अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम लोग सूरह बकरा की आयत नंबर 227 और 228 जो है लर्न करेंगे। बहुत ही ध्यान और तवज्जो से सुनेगा और अपनी ज़िंदगी में इस पर अमल करने की ज़रूर कोशिश कीजिएगा। चलिए पढ़ना शुरू करते हैं। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मन नाफ़िआ अल्लाहुम्मा रब्बि ज़िदनी इल्मन नाफ़िआ अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वइन और अगर, वइन और अगर, वइन और अगर, अज़मू वो अज़म कर ले, अज़मू वो अज़म कर ले, अज़मू वो अज़म कर ले, अत्तलाका तलाक का, अत्तलाका तलाक का, अत्तलाक का तलाक का, फ़इन्ना तो बेशक, फ़इन्ना तो बेशक, फ़इन्ना तो बेशक, अल्लाह अल्लाह, अल्लाह अल्लाह, अल्लाह अल्लाह समीउन खूब सुनने वाला है, समीउन खूब सुनने वाला है, समीउन खूब सुनने वाला है, अलीमुन खूब जानने वाला है, अलीमुन खूब जानने वाला है, अलीमुन खूब जानने वाला है। अब इसे रवां से पढ़ लेंगे। वइन अज़मु तलाक़ फ़इन्नल्लाह समीउन अलीम। और अगर वो अज़म कर ले तलाक का तो बेशक अल्लाह खूब सुनने वाला है, खूब जानने वाला है। एक बार वापस इसे रिपीट करेंगे। वइन अज़मु तलाक़ फ़इन्नल्लाह समीउन अलीम। और अगर वो अज़म कर ले तलाक का तो बेशक अल्लाह खूब जानने वाला है, खूब सुनने वाला है, खूब जानने वाला है। अब हम आयत नंबर 228 लर्न करेंगे। वल मुतल्लक़ातु और जो तलाक याफ्ता औरतें हैं, वल मुतल्लक़ातु और जो तलाक याफ्ता औरतें हैं, वल मुतल्लक़ातु और जो तलाक याफ्ता औरतें हैं, यतरब्बसना वो इंतज़ार में रखें, यतरब्बसना वो इंतज़ार में रखें, यतरब्बसना वो इंतज़ार में रखें, बिअन्फुसिहिन्ना अपने नफ्सों को, बिअन्फुसिहिन्ना अपने आप को, बिअन्फुसिहिन्ना अपने आप को, सलासा तीन, सलासा तीन, सलासा तीन, क़ुरूइन हैज़, क़ुरूइन हैज़, क़ुरूइन हैज़, वला और नहीं, वला और नहीं, वला और नहीं, यहिल्लु हलाल, यहिल्लु हलाल, यहिल्लु हलाल, लहुन्ना उनके लिए, लहुन्ना उनके लिए, लहुन्ना उनके लिए, अन के, अन के, अन के, यक्तुमना वो छुपाएं, यक्तुमना वो छुपाएं, यक्तुमना वो छुपाएं, माँ जो, माँ जो, माँ जो खलका पैदा किया, खलका पैदा किया, खलका पैदा किया, अल्लाहु अल्लाह ने, अल्लाहु अल्लाह ने, अल्लाहु अल्लाह ने, फ़ी अरहामिहिन्ना उनके रहमतों में, रहमों में, फ़ी अरहामिहिन्ना उनके रहमों में, फ़ी अरहामिहिन्ना उनके रहमों में, इन अगर, इन अगर, इन अगर, कुन्ना है वो, कुन्ना है वो, कुन्ना है वो, युमिन्ना वो ईमान रखें, युमिन्ना वो ईमान रखती, युमिन्ना वो ईमान रखती, बिल्लाही अल्लाह पर, बिल्लाही अल्लाह पर, बिल्लाही अल्लाह पर, वल यौमिल आखिर और आखिरी दिन पर, वल यौमिल आखिर और आखिरी दिन पर, वल यौमिल आखिर और आखिरी दिन पर, व बुऊलतुहुन्ना और शौहर उनके, व बुऊलतुहुन्ना और शौहर उनके, व बुऊलतुहुन्ना और शौहर उनके, अहक्कु ज़्यादा हकदार हैं, अहक्कु ज़्यादा हकदार हैं, अहक्कु ज़्यादा हकदार हैं, बिरद्दिहिन उनको लौटाने के, बिरद्दिहिन्ना उनको लौटाने के, बिरद्दिहिन्ना उनको लौटाने के, फ़िज़ालिका उसमें, फ़िज़ालिका उसमें, फ़िज़ालिका उसमें, इन अगर, अरादू वो इरादा करे, अरादू वो इरादा करे, अरादू वो इरादा करे, इस्लाह इस्लाह का, इस्लाह इस्लाह का, इस्लाहन इस्लाह का, वलहुन्ना और उनके लिए है, वलहुन्ना और उनके लिए है, वलहुन्ना और उनके लिए है, मिस्लु मानिद, मिस्लु मानिद, मिस्लु मानिद, अल्लज़ी उसके जो, अल्लज़ी उसके जो, अल्लज़ी उसके जो, अलैहिन्ना उनके लिए है, अलैहिन्ना उनके ज़िम्मे है, अलैहिन्ना उनके ज़िम्मे है, बिलमारूफ साथ मारूफ तरीके के, बिलमारूफ साथ मारूफ तरीके, बिलमारूफ साथ मारूफ तरीके के, वरिजाली और मर्दों के लिए, वलिर्रिजाली
اور مردوں کے لیے وللرجالی اور مردوں کے لیے علیہن ان عورتوں پر علیہن ان عورتوں پر درجہ ایک درجہ ہے درجہ ایک درجہ ہے درجہ ایک درجہ ہے واللہ اور اللہ واللہ اور اللہ واللہ اور اللہ عزیز بہت زبردست ہے عزیز بہت زبردست ہے عزیز بہت زبردست ہے حکیم بہت حکمت والا ہے حکیم بہت حکمت والا ہے حکیم بہت حکمت والا. اب اسے رواں سے پڑھ لیں گے. والمطلقات یتربصن بانفسهن ثلاثة قروء ولا يحل لهن ان يكتمن ما خلق الله في ارحامهن ان كن يؤمن بالله واليوم الآخر وبؤولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم. اور جو طلاق یافتہ عورتیں ہیں وہ انتظار میں رکھیں اپنے آپ کو 3 حیض اور انہیں حلال اور نہیں حلال ان کے لیے کہ وہ چھپائیں جو پیدا کیا اللہ نے ان کے رحموں میں اگر ہیں وہ ایمان رکھتی اللہ پر اور آخری دن پر اور شوہر ان کے زیادہ حقدار ہیں ان کو لوٹانے کے اس میں اگر وہ ارادہ کرے اصلاح کا اور ان کے لیے ہے مانند اس کے جو ان کے ذمے ہے ساتھ معروف طریقے کے اور مردوں کے لیے ہے ان عورتوں پر ایک درجہ ہے اور اللہ بہت زبردست ہے بہت حکمت والا ہے. ایک بار واپس سے اسے ریپیٹ کریں گے. والمطلقات يتربصن بأنفسهن 3 قروء ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر وبؤولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم. اور جو طلاق یافتہ عورتیں ہیں وہ انتظار میں رکھیں اپنے آپ کو 3 حیض تک اور نہیں حلال ان کے لیے کہ وہ چھپائیں جو پیدا کیا اللہ نے ان کے رحموں میں اگر ہیں وہ ایمان رکھتی اللہ پر اور آخری دن پر اور شوہر ان کے زیادہ حقدار ہیں ان کو لوٹانے کے لیے اس میں اگر وہ ارادہ کرے اصلاح کا اور ان کے لیے ہے مانند اس کے جو ان کے ذمے ہیں ساتھ معروف طریقے سے اور مردوں کے لیے ہے ان عورتوں پر ایک درجہ ہے اور اللہ بہت زبردست ہے بہت حکمت والا ہے. الحمدللہ ہماری ورڈ ٹو ورڈ میننگ جو ہے مکمل ہو چکی ہے. بہت ہی دھیان و توجہ سے سننے کو اور اپنی زندگی میں اس پر عمل کرنے کی ضرور کوشش کیجیے گا. ہم سب ایک فیملی کی جیسا مل کر اسے زیادہ سے زیادہ شیئر کریں گے تاکہ ہم سب جو ہے نا قرآن سمجھ کر پڑھنے والے بن جائیں انشاءاللہ تعالیٰ اور اس پر عمل کرنے والے بن جائیں انشاءاللہ تعالیٰ. چلیے دعا پڑھ لیتے. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.